अस्सलाम वालेकुम। सियासत.पी की आप देख रहे हैं, जमाल अहमद आपके साथ हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान अडयाला जेल में कैद है। साइफर का वो मुकदमा है जिसकी वो सजा काट रहे हैं, जेल में है, अंडर ट्रायल कैदी हैं, मगर फिर भी वो अडयाला जेल में ही, और जो ट्रायल है, जो केस है, वो जेल में ही चल रहा है। और अब FIA की जानिब से चालान जमा करवा दिया गया है। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को कसूरवार करार दिया गया है, कसूरवार ठहराया गया है, जबकि जो असद उमर साहब है, उनका जो नाम है वो मुल्जिमान की फहरिस्त से ही निकाल दिया गया है। ये ऐसा क्यों हुआ है? समीम इब्राहिम साहब क्या लिखते हैं? वो लिखते हैं, अब मुझे हैरत हो रही है कि असद उमर साहब को FIA ने साइफर केस में क्लीन चिट दे दी है। जब इमरान खान वजीर आजम थे तो आखिरी दिनों में सहाफियों को बुलाकर साइफर पर ब्रीफिंग दी गई थी, और ये ब्रीफिंग जनाब असद उमर साहब ने दी थी, और इस इशू पर मीडिया मुहिम को भी असद उमर साहब ही लीड कर रहे थे। लेकिन हैरत है, वो बच निकले, बड़े कारीगर हैं। असद उमर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हैं, नहीं है, इबाम है, मगर वो ओहदा छोड़ने की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो कर चुके थे। अब शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो भी कैद है, उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, और कमेंट्स में ये पढ़ रहा था कि बस एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें शाह साहब तो फिर ये भी इस केस से निकल सकते हैं। इनकी जो गद्दारी का लेबल लग रहा है, इससे ये भी निकल सकते हैं। बहरहाल अब साइफर केस में हो क्या सकता है? साकिब बशीर साहब ये कहते हैं कि इस वक्त तक साइफर केस में 10 से 14 साल सजा कराने के लिए प्रोसिक्यूशन के पास कोई सबूत नहीं। मेरे ख्याल में जितने सबूत मौजूद हैं, इनमें 2 साल ही सजा हो सकती है। उस पर फिर अदील रजा ये कहते हैं कि दफात भी देखो, सजा 5 साल से ऊपर करना मकसूद है। इस पर फिर साकिब बशीर साहब ये जवाब देते हैं, सजा 5 साल से ऊपर की सुनाने के लिए गैर मुल्की ताकतों का इस एक्ट से फायदा उठाना, या इमरान खान का साइफर के तनाजर में गैर मुल्की ताकतों से कनेक्शन साबित करना है जिससे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा हो, ये प्रोसिक्यूशन को सबूतों के साथ साबित करना पड़ेगा। बज़ाहिर ये आसान नजर नहीं आ रहा। इसके बाद फिर से साइफर के हवाले से बात होती है, फिर कहा ही जाता है कि इमरान खान के तोशाखाने में सजा हो चुकी, साइफर का चालान जमा हो गया, 9 मई के 11 केसेस के जो चालान है वो अदालत में जमा हो चुके, मामला जेल में ट्रायल की तरफ बढ़ रहे हैं। इससे जाहिर ये होता है कि खान नहीं मान रहा। तो साकिब बशीर साहब भी फिर ये जवाब देते हैं, वो ये कहते हैं कि जिस जिस केस में सजा होती जाएगी, साथ साथ अपीलों में जमानतें भी होती जाएंगी। मेरे ख्याल में बहुत ही जोर लग जाए तो ज्यादा से ज्यादा इलेक्शन 28 जनवरी तक इमरान खान को शायद बाहर नहीं आने दिया जाएगा। इससे ज्यादा जेल नहीं रख सकते, क्योंकि एक आधे के अलावा तकरीबन सारे ही केसेस अपीलों में उड़ जाएंगे। ये इमरान खान की बात हुई। अब खान जेल में है, शाह साहब, शाह महमूद कुरैशी भी उनके साथ जेल में है। असद उमर साहब जो कि बड़े इंपॉर्टेंट थे, खान साहब के राइट हैंड थे गालिबन, वो बाहर हैं। आजम खान इमरान खान का बड़ा एतमाद साथी था। इमरान खान के पॉलिटिकल सेक्रेटरी, सारा मामला वही देखते थे। वो जो है इस वक्त आजम खान, वो अहम गवाह बन गए हैं इमरान खान के खिलाफ साइफर के मुकदमे और पूरी चेन शामिल की है। बहरहाल अब इस हवाले से अब क्या होगा, बात किस तरह आगे बढ़ेगी? इमरान रियाज खान वापिस आ चुके हैं 4 महीनों के बाद। जो उनकी हालत है, जो तस्वीर सामने आ रही है, दिल चीर देने वाली है। सब लोग उनसे मुलाकात करने के लिए जा रहे हैं, नहीं जा सकता तो वो है अरशद शरीफ। अब अरशद शरीफ ने इमरान रियाज खान के लिए क्या अल्फाज कहे होंगे, क्या सोच रहा होगा, और वो क्या कहना चाहता होगा? पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत.पी भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत.पी की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने यह करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। आबिद नदीफ साहब सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। उन्होंने अपनी एक तहरीर में इन इन अरशद भाई के जो जज्बात हैं उनको कलमबंद किया। वो क्या लिखते हैं? जन्नत से अरशद शरीफ का इमरान रियाज के नाम बाजियाबी के बाद पहला खत। आदाब अर्ज है मेरे गाजी व अजीज दोस्त इमरान रियाज खान, मैं अरशद शरीफ हूँ। मैं शहीद होकर भी कौम को वो कुछ नहीं समझा सका जो आपने अपनी लुकनत भरी जबान से महज चंद दिनों में समझा दिया। एक कनंग कौम खाली जहन है और बेहाल। अब अपनी जुबान, अपनी सेहत और अपने हवास छोड़ कर आए हो, और मैं सब साथ ले आया, क्योंकि शायद मैं जानता था कि तन्हाई का ज़ोक, तन्हाई का रिस्क बनना ओखा है। लिबास बचाना मुश्किल है, इसकी कीमत चुकाना इससे ज्यादा कठिन। लेकिन कभी सोचता हूं तो लगता है कि आप खुशकिस्मत भी हो, आप भी जंग जीत कर आए हो। जिंदगी आधी अधूरी जैसी भी हो, गनीमत होती। आपने फिर से पाकिस्तान देखा, अपने दोस्त मिले, अपने परचम को छुआ।
والدین ملے، ماں باپ، بچے، میرے دوست، آپ نے اپنے بچوں کو تو دیکھا، اپنی ماں کی آغوش میں سر تو رکھا، نیر بہاتی اپنی ہم سفر کی دید تو کی، اپنے بزرگ والد کے چہرے پر مسکان تو بکھیری، جہاں سے عزیز دوستوں اور اپنے بھائی کی شفقت کو محسوس تو کی۔ عمران ریاض، میں تو بہت کچھ گنوا کر تابوت میں ریزوں اور ٹکڑوں کی صورت پہنچا تھا، میری نسل سے جانے کتنی پیڑیاں اپنے ذہن سے درد کے وہ مناظر نہیں نکال سکیں گی۔ جس تحلیج پر تابوت آتے ہیں وہ جی نہیں پاتے، ان کی نسلوں سے سکون چھن جاتا ہے، ہم ابھی پرانے دکھ نہیں بھولے تھے۔ عمران، مجھے لگتا ہے تم نے مجھے زیادہ جھیلا، میری مصیبت سخت اور عرصہ کم تھا، آپ نے اذیت کا سال جھیلا ہے، پورا ایک سال، ایک صدی جتنا سال، اپنے کو چاہنے والوں سمیت ہونے اور نہ ہونے کے درمیان، واپس لوٹنے اور نہ لوٹنے کے درمیان کی مساوت کی بھیانک کئی سال، لمحہ لمحہ مرتی ہوئی اس آس و امید کی لو، اور پتہ نہیں آپ بھی کتنے اذیت کے گزرے زمانے کے ساتھ جیو گے۔ جو آپ اس قید سے لے کر آئے ہو وہ صرف آپ جانتے ہو، میں تو اس دائرے سے نکل آیا تھا، میں نے انصاف کے لیے ہر دروازے پر دستک دی اور عالم بالا سے عالم زیری تک ہر ایک کو خط لکھے، انصاف مانگا، رحم کی اپیل کی، لیکن میرے قاتل آپ سب کے لیے بظاہر گمنام ہے، لیکن میرے سامنے معزز اور معتبر بنے پھرتے ہیں۔ اس دوران میرے خاندان کی مایوسیوں میں تو کمی نہ آ سکی، لیکن پاکستان کی عوام کی محبت نے میرے خاندان کو بچا لیا۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کے خاندان کا سہارا بھی یہی لوگ بنے، خدا کے بعد تو یہی لوگ ہمارا سہارا ہیں۔ آپ سے بھی اس عوام نے ڈھیر محبت کی اور آئندہ بھی یہ محبت مرہم ہوگی۔ عمران، میں بہت سکون میں ہوں، میں ان بھیڑیوں کی شر سے بہت دور ہوں، لیکن ان کی بے چینی اور ہاتھوں کو نوچتے رہنے کی حالت دیکھ رہا ہوں۔ ہمارے خاندان اور دوست اذیت کے بعد جمہوری دور کے منتظر ہیں، تاریخ اور بے نام راستے اپنا نشان بہت گہرا چھوڑتے ہیں، ہمارے بے نامی درد ہیں، انصاف کے رواج کے لیے ظلم سہنے کا زمانہ بہت کم رہ گیا ہے۔ میرے دوست، آواز کا جرم سب سے سنگین ہے، جس زمانے میں لوگ صداؤں سے ڈرتے ہوں اسی زمانے میں ہی لوگ بولتے ہیں، بولنے کی قیمت بھی اسی زمانے میں لگتی ہے۔ پاکستان اور عوام کے حق میں بولنے والوں کو کبھی معاف نہیں کیا گیا، لیکن بولنے والے چپ نہیں ہوئے۔ نہ میں آخری ہوں نہ آپ پہلے ہیں، میں یہاں سے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے سہ لیا لیکن سودا نہیں کیا۔ آج بھی پاکستان اور عوام کے چاہنے والے کبھی خاموش نہیں رہیں گے۔ خاموش ہو جانا ظلم کی حمایت ہے اور بولنا مظلم کے آنسو پونچھنا ہے۔ پیارے دوست، بے شک آوازوں کے قحط کا زمانہ ہے، بولنا، سوچنا اور سوال اٹھانا جرم ہو گیا ہے، انسانوں کے ہجوم کو ایک قبرستان سمجھا جا چکا ہے۔ آپ، میں اور ہزاروں بولتے اور سوچتے انسان مجرم قرار دیے جا چکے ہیں، لیکن میرے عزیز دوست، ہماری گواہی وقت لکھے گا۔ ہم نے جن آوازوں کو لہو پلایا ہے وہ اب دبنے والی آوازیں نہیں، مجھ سے پہلے کے شہیدوں کی داستان ہمارا حوصلہ بنی ہے۔ اب عمران ریاض کی آواز کے وارث جاگیں گے۔ اندھیرے راستوں پر بیٹھے بھیڑیے بوڑھے ہو چکے ہیں اور لہو سے اگی عزت اور احتجاج کی روش اب رواج پائے گی۔ حرف کے تلوار ہونے کا زمانہ ہے، لہو اور بہت سے اشکوں کے بعد زندگی کی بہار زمین پر اترتی ہے۔ میں خدا کی جنتوں سے بولنے والوں اور سوال کی طاقت ظلم کے خلاف کھڑے ہونے والوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ظالم ارشد شریف کو چپ کرا سکتا ہے، عمران ریاض کو ڈھانچہ بنا سکتا ہے، لیکن 22 کروڑ زبانیں بولنا سیکھ چکی ہیں۔ جبر کی عمر تھوڑی ہے، کامیابی اور عزت و صبر کرنے اور بولنے والوں کے لیے ہے۔ میرے عزیز دوست، تمہاری زبان میں لکنت، زہر اور سیسا رکھنے والے بھول گئے تھے کہ لکنتوں کی زبان کے ساتھ آنکھیں، ہاتھ، پیر اور ہر عضو بولنے لگتا ہے۔ اس قوم نے آپ سے جو چند دنوں میں سیکھا وہ 7 سالوں میں بھی نہ سیکھا گیا ہوگا۔ آپ اب گواہی زبان سے نہیں، ہاتھ، پیر اور اداس آنکھوں میں شہادت دیں گی۔ ٹوٹے پھوٹے اور لکنت زدہ لہجوں کے لوگ وقت کی دھار اور تلوار بنتے جا رہے ہیں۔ اب یقین ہے کہ سب بولیں گے، پاکستان کے لیے، انصاف کے لیے اور مظلوم کی حمایت کے لیے۔ جب بولنا جرم ہو تبھی بولنا ثواب اور شجاعت شمار ہوتی ہے۔ یہ راستہ حسین کا ہے، اسی لیے مقدس ہے۔ یہ بیانیہ یزید کا ہے، اسی لیے مردود ہے۔ ارشد شریف، باغ عدن۔ یہ عمران ریاض خان کے لیے شہید پاکستان ارشد شریف کا ایک خط ہے جسے تحریر کیا ہے عابد اندلیب صاحب نے۔ آخر میں بس عمران خان پاکستان کے سابق وزیر اعظم اٹک سے اڈیالہ میں قید ہیں، مگر سختی کم ہونے کا نام نہیں رہی۔ ان کے وکلاء کی بات ہوئی، وکلاء کیا کہتے ہیں، نعیم پنجوتا کہتے ہیں کہ جب خان سے ملاقات ہوئی تو ٹیبل کے ایک طرف ہم اور دوسری طرف خان صاحب بیٹھے ہوئے تھے اور خان صاحب کے پیچھے ایک سپاہی بیٹھا ہوا تھا، تاہم کوئی بھی بات کریں اور وہ نوٹ کرے۔ ہم نے بہت ساری ایسی باتیں کیسز کے حوالے سے کرنی تھی جو ان کے سامنے نہیں تھی۔ 1000 باتیں وکیل اور کلائنٹ کے درمیان ہوتی ہیں، لہٰذا وہ کیوں بیٹھے تھے؟ اور بار بار جو دروازے کے پاس پولیس والا تھا وہ ہمیں کہتا تھا بس کر دیں بات اور چلیں۔ ہمیں ڈھنگ سے بات بھی نہیں کرنے دی گئی، پین اور پیپر تک لے جانے کی اجازت نہیں تھی۔ اور بس آخر میں ہارون رشید صاحب کہتے ہیں عمران خان قیدی نہیں، یرغمالی ہے، اس کو یرغمال بنا کر اڈیالہ جیل میں رکھا ہوا ہے۔ اللہ حافظ۔